बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं अतीक अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नॉलेज न्यूज़। दोस्तों, आज हम आपको जिस अजीम साइंसदान के बारे में बताने जा रहे हैं उसका नाम है अरस्तू। अरस्तू को इंग्लिश में अरिस्टोटल भी कहते हैं, जिसे मगरबी साइंस का जन्मदाता समझा जाता है। दोस्तों, साइंस का जन्म कहाँ हुआ, कब हुआ और किसने किया? पहिया साइंस की सबसे बड़ी इजाद का मूजद कौन था? सबसे पहले आग किसने जलाई थी? हिंद से किसने बनाए? सिफर, जमा, तफरीक, ज़रब और तकसीम की दरियाफ्त किसने की? तारीख दान का जन्म साइंसदान के बहुत बाद हुआ। ज़बान भी साइंस के बाद पैदा हुई, लेकिन साइंस के बेहतरीन दिमागों और इंसानियत के बेहतरीन मौसनों के नाम से वाकफियत आम नहीं। आज साइंस ने अथाह समंदर की जो शक्ल अख्तियार की है, उसमें हर मुल्क की हैसियत ज़माने के नदी नाले की सी है। मगर जब मरकज़ी लहर के मंबा की तरफ बढ़ना शुरू करें तो यूनानी इल्म का सर चश्मा नुमाया नज़र आता है। हिंदुस्तान में भी कई अरस्तू और अर्शमीदस पैदा हुए। अरब ने सुकरात के हम पल्ला फ़िलासफ़रों को जन्म दिया होगा। चीन और मिस्र की पुरानी तहजीबों के खंडरात भी इस ज़माने की साइंस और साइंसदानों के कारनामों की मुंह बोलती तस्वीरें हैं। मगर जिस मगरबी साइंस का आज हम मुतालिया करते हैं, उसका बराह रास्त रिश्ता सिर्फ यूनान के अरस्तू से ही मिलता है। साइंस का वजूद अरस्तू से पहले भी किसी न किसी शक्ल में मौजूद था, मगर इसे तवहम परस्ती और मज़हब से अलग एक बाकायदा इल्म का दर्जा हासिल न था। अरस्तू के बाद साइंस ने जो तरक्की की, उसकी राहों के कई संगे मील इसी ने बनाए थे। अफलातून के शागिर्द और सिकंदर आज़म के उस्ताद के तौर पर अरस्तू अपनी ज़िंदगी में ही यूनानी तहजीब के वसी दायरे में मुमताज़ तरीन आलम शुमार होता था। उसकी पैदाइश हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से 384 साल पहले मकदूनिया के एक शहर में हुई। 18 साल की उम्र में उसने एथनस में अफलातून की शागिर्दी कबूल की। यूनानी फ़िलासफ़र शागिर्द की जहानत से इतना मुतासर हुआ कि उसने इसे जहानत का मुजस्मा करार दिया। नौजवान तालिब इल्म ने अपनी सारी आबाई दौलत अपने वक्त का सबसे बड़ा कुतुब खाना बनाने पर खर्च कर दी। इस कुतुब खाने की सब किताबें हाथ से लिखी हुई थीं, क्योंकि उस वक़्त छापा खाना ईजाद नहीं हुआ था। अरस्तू को अपनी ज़िंदगी के शुरू में कोई मुश्किल पेश ना आई। पढ़ाई ख़त्म करते ही उसके पास कई शहज़ादे तालीम हासिल करने के लिए आने लगे। उनमें एक शागिर्द हरमियास ने तख्त नशीनी के बाद अपने उस्ताद को अपने दरबार में शामिल होने की दावत दी और इजहार अकीदत के तौर पर उससे अपनी बहन की शादी कर दी। अरस्तू की शोहरत थोड़ी ही मुद्दत में इतनी फैल गई कि उस ज़माने का सबसे बड़ा बादशाह फ़िलिप जब 344 कबल मसीह में अपने बेटे और मुस्तकबिल के सबसे बड़े फातेह सिकंदर के लिए दुनिया के सबसे बड़े मौलम की तलाश में था, तो उसकी निगाह अरस्तू पर ही पड़ी। उधर सिकंदर आज़म ने अपनी फतूहात के ज़रिए छोटी छोटी ममलकतों को एक सियासी निज़ाम में परोना शुरू किया। इधर फ़िलासफ़र अरस्तू ने ज़हनी मैदान में अपनी फतूहात का सिलसिला शुरू किया और सारे उलूम को फ़लसफ़ा की एक लड़ी में परोने की कोशिश की। मगर जहां फ़ौजी हाकिम की सल्तनत को मुंतशिर होने में ज़्यादा अरसा ना लगा, इंसानी ज़हनों पर ख़ासकर यूरोप में फ़िलासफ़र का लगभग मुकम्मल तसल्लुत कम अज़ कम 15 सदियों तक कायम रहा। अरस्तू की तालीमात का असर 15वीं सदी में एक नए जहनी इनकलाब की सूरत में एक बार फिर नमूदार हुआ, जब कुस्तुनतुनिया पर तुर्की के कब्ज़े की वजह से यूनानी आलम अरस्तू की तहरीरात समेत यूरोप भागने पर मजबूर हुए। उनके मुतालिया से यूरोप में जो नई तहरीक जारी हुई, इसे एहयाए उलूम का नाम दिया गया, जिसका बराह रास्त नतीजा मौजूदा साइंस और अदब हैं। यकीनन किसी एक दिमाग ने इंसानी जहनों पर इतने लंबे अरसे के लिए कभी हुकूमत नहीं की। अरस्तू ने 53 साल की उम्र में अपना स्कूल शुरू किया, जिसके कवायद तलबा खुद बनाते थे। हर 10 दिन के बाद वो अपने निगरान का चुनाव करते थे। इस स्कूल में साइंस के दीगर मज़ामीन के अलावा नबातात और हैवानात के मुतालिया के ख़ास इंतज़ाम थे। कहा जाता है कि एशिया और यूनान में तकरीबन 1000 नबातात और हैवानात के नमूने जमा करने पर मामूर थे। अरस्तू के कहने पर ही सिकंदर ने दरियाए नील के सैलाबों की वजह की खोज करने के लिए एक मुहिम भेजी थी।
سائنسی تحقیق کے لیے اس سے پہلے اس پیمانہ پر انسانی اور مادی ذرائع کا کبھی استعمال نہیں ہوا۔ ارسطو سینکڑوں کتابوں کا مصنف تھا۔ ایک اندازے کے مطابق ان کی تعداد 400 اور دوسرے اندازے کے مطابق 1000 ہے۔ یہ سب کتابیں سائنس پر ہیں۔ اس نے ادب اور فلسفہ کے بیشتر مضامین پر بھی اپنا قلم چلایا تھا۔ ارسطو نے کوئی نمایاں نئی سائنسی ایجاد نہیں کی اور نہ ہی سائنس کے کوئی دیر پا قوانین پیش کیے۔ یونان میں غلاموں کی سستی مزدوری دستیاب ہونے کی وجہ سے سائنسدانوں کو نئی مشینیں ایجاد کرنے کی ضرورت ہی محسوس نہیں ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ تجربات کے لیے اعلیٰ جات کی عدم موجودگی میں سائنس کے جو قوانین ارسطو نے پیش کیے وہ سب کے سب بعد کے تجربات اور تحقیقات کی روشنی میں کھرے ثابت نہیں ہوئے۔ مگر سائنس محض مشینوں کی ایجاد کا نام نہیں بلکہ سائنس سوچنے کا ایک طریقہ بھی ہے۔ اس لحاظ سے ارسطو کے عظیم سائنسدان ہونے میں کوئی شک نہیں رہتا، کیونکہ ارسطو نے منطق کی جس سائنس کو جنم دیا اس نے آنے والی نسلوں کے لیے سوچنے کے ضابطے اور ذہنی ڈسپلن کا ایک معیار قائم کیا۔ موجودہ سائنس کی بیشتر اصلاحات وضع کرنے میں بھی اس کا سب سے بڑا ہاتھ ہے۔ اس کے علاوہ سائنس کے میدان میں باقاعدہ مشاہدہ اور تجربہ کار کا رواج بھی ارسطو نے ہی ڈالا تھا۔ حیوانات اور نباتات کی ان گنت قسموں کو اپنی تجربہ گاہ میں جمع کر کے ارسطو نے کچھ ایسے مشاہدے کیے جنہیں آج کی سائنس بھی درست مانتی ہے۔ چنانچہ اس نے بے جان چیزوں سے لے کر جاندار مخلوق کی مختلف اقسام کو ایک ہی سلسلہ کی مختلف کڑیاں قرار دیا، جس کے مطابق بندر، چارپائے اور انسان کی درمیانی کڑی ہے۔ یہی اصول 2000 سال بعد ڈارون کے مسئلہ ارتقاء کا بنیادی اصول بنا۔ ارسطو کا علم حیوانی زندگی کے بیرونی پہلو تک ہی محدود نہ تھا، بلکہ وہ پہلا سائنسدان تھا جس نے جانوروں کو چیر پھاڑ کر کے ان کی اندرونی بناوٹ کا مطالعہ کیا۔ انسان کی موروثی خصوصیات کے بارے میں اس نے چند ایسے نکات ابھارے جن پر آج بھی سائنسدان اپنا دماغ کھپا رہے ہیں۔ ارسطو کی عظمت کا یہ عالم تھا کہ اس کی غلط باتیں بھی صدیوں تک عقیدہ کے طور پر قبول کی گئیں۔ اس کی عظمت سائنس کی مزید ترقی کی راہ میں دیوار بن گئی۔ 1600 عیسوی میں برونکو کو اس لیے زندہ جلا دیا گیا کہ اس نے نظام شمسی کے بارے میں ارسطو کے خیالات کی تردید کی تھی۔ 40 سال بعد گلیلیو کو اس وجہ سے موت کے گھاٹ اتارنے کی دھمکی دی گئی کہ اس نے ارسطو کے اس قول سے اتفاق نہیں کیا تھا کہ زمین ساکن ہے اور سورج اس کے گرد گھومتا ہے۔ جب کیپلر نے 1609 عیسوی میں یہ ثابت کرنا چاہا کہ آسمانی سیارے بیضوی راستوں پر گردش کرتے ہیں تو اسے بھی انتہائی مشکل پیش آئی، کیونکہ یونانی سائنسدان نے 2000 سال پہلے یہ کہہ دیا تھا کہ گردش کا راستہ گول ہے۔ اس طرح جب ارسطو نے دنیا کو آگ، پانی، ہوا اور مٹی کے 4 عناصر کا مجموعہ قرار دیا تو صدیوں تک اسے چیلنج کرنے کی کسی کو ہمت نہ ہوئی۔ سائنس پر ایک شخصیت کی اتنی مضبوط گرفت سے گھبرا کر 13ویں صدی کے سائنسدان راجر بیکر نے اعلان کیا، اگر میرا بس چلے تو میں ارسطو کی سب کتابیں جلا دوں۔ مگر ارسطو کی طے شدہ روایات کے خلاف آواز اٹھانے پر حاکمان وقت نے اسے 14 برس کی قید تنہائی دی، جہاں اس نے سسک کر جان دی۔ ارسطو یقیناً ایک عظیم سائنسدان تھا۔ نئے علم کی بنیاد رکھتے ہوئے کچھ غلطیاں سرزد ہو جانا غیر متوقع نہ تھا، مگر بدقسمتی یہ تھی کہ وہ اتنا عظیم تھا کہ اس کے جانشین سائنسدان اس کی عظمت کو چھو بھی نہ سکے، جس کی وجہ سے اس کی غلطیوں اور کارناموں میں مدت تک امتیاز نہ ہو سکا۔ یونان کا فلاسفر سائنسدان 62 برس کی کامیاب زندگی کے بعد حضرت عیسیٰ سے 322 برس پہلے وفات پا گیا۔ 1 سال پہلے اسکندر اعظم کی موت ہو چکی تھی۔ اس طرح یونان کی عظمت کا سورج اپنے نصف النہار پر پہنچ کر غروب ہو گیا۔ تو دوستو، اسی کے ساتھ ہی ہماری یہ انٹرسٹنگ ویڈیو اپنے اختتام کو پہنچتی ہے۔ پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں اور اسے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اور مزید ایسی انٹرسٹنگ اور سائنسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل نالج نیوز سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ تب تک اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔